किसी को पता ही नहीं हुआ क्या। कौम में सौखे काम लभ गए ने ना। कौम ने ये जो पकड़ा हुआ है, मेरी उम्र मदीने दे टिब्बियां दी तस्वीर बनांदे गुजर गई। उम्मत मदीने दे टिब्बियां दी तस्वीर ही बनांदी रह गई। वहां कुत्ते के बच्चे क्या क्या कर गए नबी अलैहिस्सलाम की शान में। और औकात देखो हज़रत जी, गाय का पेशाब पीने वाले वो लोग हैं हज़रत जी। बेदबी वाली बात तो रखो पीछे, मैं तो कहता हूं गाय का पेशाब पीने वालों, तुम्हारा तो मुंह इस लायक ही नहीं कि तुम्हारे मुंह से वो नाम लिया जाए। बेदबी वाली बात तो एक दफा रखो ना साइड पे, क्योंकि हमें हमारे बड़ों ने यही कहा था, 1000 बार बचो हम दखन दा मुझको गुलाब। वो कहते ना मुशक ते गलावड़ा भी मुंह तो क्या, फिर भी तेरा मुंह इस लायक नहीं कि वो नाम लिया जा सके तेरे मुंह से। ये पेशाब पीने वाला मुंह, वो मुंह जिस मुंह में गाय का पेशाब जाए, ये मुंह अब हमारे नबी को बातें करेंगे। होना तो ये चाहिए था, कोई सादरी की काल ना आती, कोई रवा साहब का बयान ना होता, कोई पीर अजमल साहब का बयान ना होता। उम्मत इतनी बेदार होती, उम्मत को अपने नबी से इतना प्यार होता, बगैर बुलाए सारी की उम्मत, सारी उम्मत बॉर्डर पे खड़ी होती। ओए ताड़ी जुर्रत के नहीं हुई साड़ी नबी दे खिलाफ बोलने। हाँ जी हाँ जी, तुसी पेशाब पीने वाले, ओ गंदो, तुम्हारा तो मुंह इस लायक नहीं कि उस मुंह से इतना सोना नाम दिया जा सके। तुम हमारे नबी की बेअदबी करोगे। लेकिन उनको पता है हमने इनको मियां मोबाइल दे दिया हुआ है, ये गाने हमारे सुनते हैं, ये ड्रामे हमारे देखते हैं। उनको पता है अब हुजूर की उम्मत के नौजवान अबू बकर की नकल नहीं करते, अब वो हजरत उमर के पीछे नहीं चलते। उम्मत को जुल्फ़िकार भूल गई, उम्मत को साद बिन नबी वकास का तीर कमान भूल गया, उम्मत को हजरत अब्दुल्ला बिन रवाहा की शहादत भूल गई, उम्मत को अमीर हमजा की शहादत भूल गई। अब उम्मत पफ बनाती है, उम्मत ने दाढ़ी रखनी छोड़ दी, उम्मत ने अपने अकाबरीन के पीछे चलना छोड़ दिया। उम्मत तो नबी की है, उम्मत तो मोहम्मद की है, लेकिन नकल हमारे एक्टरों की करती है। उम्मत तो मोहम्मद की है, लेकिन चलती हमारे एक्टरों के पीछे है। उम्मत तो मोहम्मद की है, लेकिन लिबास वो हमारे एक्टरों वाला पहनती है। उम्मत तो मोहम्मद की है, लेकिन नकल वो हमारे एक्टरों की करते हैं। उम्मत तो मोहम्मद की है, लेकिन इनकी शादियों के रवाज हमारे हैं। उम्मत तो मोहम्मद की है, लेकिन इनके घरों में माहौल हमारा है। उम्मत को मोहम्मद की है, लेकिन मोहम्मद की उम्मत कुरान छोड़ चुकी है। अब वो यूट्यूब पे हमें देखते हैं, अब वो फेसबुक पे हमें देखते हैं, अब वो इंस्टाग्राम पे हमें देखते हैं, अब वो ट्विटर पे हमारे पीछे चलते हैं। तो फिर करो जो होना है। होना तो ये चाहिए था, कोई काल ना थी। गैरत ईमानी हुक्मरानों की तो बात ही कोई नहीं, ये तो कुर्सी के पीछे पागल हो चुके हैं। इनकी गैरत ईमानी दफन हो गई, ये अपनी अपनी गैरत ईमानी को जाकर दफन कर आए वहां, इनसे कोई उम्मीद नहीं। हला होना चाहिए था, बाइकाट होता, बड़ा बाइकाट होता है, खत्म, काटा, खत्म, बस एंड, कुछ भी नहीं। एक करारदाद पेश की गई जिसको मंजूर कर दिया गया, ना उम्मत को कुछ हुआ ना हुक्मरानों को कुछ हुआ है। वो पेशाब पीने वाला मुंह जो गाय का पेशाब पिए, वो हमारे नबी को बातें करेंगे अब। लेकिन उनको पता है रब इनमें सलाहुद्दीन अय्यूबी कोई भी नहीं, अब उनको पता है इनमें तारक बिन ज़ियाद कोई भी नहीं। सारे मुंडे हैं, दाढ़ियां उतरी हैं, सारे औरतों के पीछे चले फिरते हैं, ये सारे औरतों के तलबगार हैं, ये सारे औरतों के पीछे चलने वाले हैं। ये मोहम्मद को खुश नहीं करते, ये अबू बकर की नकल नहीं करते। अब इनके सर उस तरह के हैं जिस तरह के औरतें चाहती हैं, अब इनके चेहरे उस तरह के हैं जिस तरह के चेहरे औरतें चाहती हैं, अब इनके लिबास उस तरह के हैं जिस तरह के लिबास इन औरतें चाहती हैं। इनको अब नहीं पता हमारे महबूब का लिबास कैसा था, हमारे महबूब का सर मुबारक कैसा था, हमारे महबूब का चेहरा मुबारक कैसा था, हमारे महबूब का लिबास क्या था। उनको पता काका जी, इसलिए तो वो यहां तक आ गए, इसलिए तो वो यहां तक आ गए। लेकिन उम्मत किथे वे, मेरी उम्र मदीने दे टिब्बियां दी तस्वीर बनांदियां गुजर गई। जिसने लिखा, मैं उसकी मोहब्बत पे कोई शक नहीं कर रहा, पता नहीं उसने कितनी मोहब्बत से लिखा होगा। लेकिन भाई अब को आगे की भी बात करो। उम्मत आज भी बैठी यही सुन रही है, ठगियां बरस रही हैं, कोई बात ही नहीं। मैं तेरी बकरियां नु पावांगी मैं चारा, हलीमा मैनू नाल रख लै। ओ तू हलीमा दे नाल ही रहना चाहना, देख वहां क्या हो गया। तो होश में आओ उम्मत, थोड़ा सा तो थोड़े से होश के नाखून लो। तू आज भी बैठा यही कह रहा, तेरियां बकरियां नु पावांगी मैं चारा। और चारा छाड़, वो तलवार उठा, वो तलवार उठा, वो किरदार मजबूत कर, अपनी जिंदगी का कोई मिशन बना, फैसला कर, दो रंगी छोड़ दे, यक रंग हो जा, सरासर मोम हो जा या संग हो जा। लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, लब्बैक लब्बैक लब्बैक
ताजदार खत्म नबूवत, ताजदार खत्म नबूवत, मन सब नबीयन, मन सब नबीयन। हाँ जी को थोड़े होश के नाखून लो यार। मेरी उम्र मदीने दे टिब्बियां दी तस्वीर बनांदे हम गुजर गई, जिसने लिखा मैं उस पर कोई नहीं। थोड़ा गया हो यार, तुम्हें सिर्फ मदीना पाके टिब्बे याद रह गए, तुम्हें ओहद नहीं याद रही, तुम्हें बदर भूल गई, तुम्हें हुनैन भूल गई, तुम्हें तबूक भूल गई हैं? बड़ा सस्ता सौदा करने लगे हो तुम। या हुजूर नबी अलैहिस्सलाम की इज्जत और नामूस पे इस तरह के हमले, और उम्मत बैठ के लगी मेरी उम्र मदीने दे टिब्बियां दी तस्वीर बना। तू तस्वीर ही बनाता रहा मदीने दे टिब्बियां दी वे हो की। वो गाय का पेशाब पीने वाले वो हमारे महबूब पे भौंकेंगे, वो बंदर पूजने वाले, वो सांप पूजने वाले हैं, वो गाय का पेशाब पीने वाले, अब वो हमारे नबी को बातें करेंगे। लेकिन उनको पता है जी, अब उनको पता है ये सिर्फ ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ते हैं, बाकी सारा कुछ ही हमारा है। कल्चर हमारा, स्टाइल हमारा, डिजाइन हमारा, तरीका हमारा, शादियां हमारे तरीके पे, सब कुछ हमारा है। उनको पता है, क्योंकि पता नहीं इस बात की कितनी हकीकत थी, लेकिन हम सुना करते थे कि उन्होंने कहा था जब 65 की जंग में वो नाकाम हुए, शिकस्त फाश हुई, इरादा करके आए थे नाश्ता जल के लाहौर करना, नहीं कर सके, तो सुना है उन्होंने कहा था ताकत में तो अब इनको नहीं हरा सके, अब जंग टेक्नोलॉजी की होगी इधर जी। और फिर वो जंग लड़े टेक्नोलॉजी की, और फिर क्या हुआ, फिर सारा कुछ ही तबाह हो गया। हमारी बेटियों ने दुपट्टे लेने छोड़ दिए, हमारी बेटियों ने चादरें लेना छोड़ दी, हमारी बेटियों ने सर ढांपने छोड़ दिए। फैशन का राज आया। और देखो हजरत, हम तो कमजोर हैं ना जी, हम तो बस यहाँ बैठ के जो कर सकते थे हमने किया, लेकिन दुख है जो कर सकते थे उन्होंने भी कुछ नहीं किया। सऊदीया, कतर, दुबई, इनका मुकम्मल बाइकाट करते हुए तुसी मैं बस वक्त हो गया, आखिरी बात लेकिन मियाँ साहब ने 100 साल पहले कह दिया। आप फरमाते हैं कदर नबी दी जानन वाले बिच सौंगे शहर मदीने, वही थे जो उंगली भी नहीं उठने देते थे। बात तो दूर की बात, वो उंगली नहीं उठाने देते थे किसी को। कदर नबी ये सब उनको पता है। ये सारे अब ला इलाहा इल्लल्लाह अंदरों भी साढ़े ने, बाहरों भी साढ़े ने, पता है उनको पता है हमारे मोबाइलों में क्या है, उनको पता है सारा कुछ। उनको पता है हम 14 अगस्त किस तरह मनाते हैं, उनको पता है हम 12 रबीउल अव्वल किस तरह। क्या उनके गाने नहीं लगते 14 अगस्त पे? क्या हम उनके गाने लगा के डांस नहीं करते? क्या 12 रबीउल अव्वल पे उनके गाने लगा के डांस नहीं होता? क्या ईद पे उनके गाने नहीं चलते? उनको पता है जी, सिर्फ ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, बाकी सारा कोई नहीं सकता। ये हजरत सैयदुना ज़ैद रज़ियल्लाहु तआला ये हरम से गिरफ्तार हुए। काफिर भी हरम की हुर्मत को मांगते थे, इसलिए उन्होंने हजरत ज़ैद को वहाँ शहीद नहीं किया, बाहर ले आए हदूद हरम से बाहर। हजरत अबू सुफियान रज़ियल्लाहु तआला, अभी आपने ईमान नहीं कबूल किया था, फतह मक्का पे मुसलमान हुआ था। लिखा है कि उन्होंने वो तलवार ना हजरत ज़ैद की गर्दन पे रखी और कहते हैं ज़ैद छोड़ना मैंने तुझे कोई नहीं, ये नहीं कि बात का जवाब सही देगा तो छोड़ दूंगा, नहीं छोड़ना कोई नहीं, और तुझसे जाती दुश्मनी भी कोई नहीं। दुश्मनी सिर्फ यही है कि जिनको हम अपना दुश्मन समझते हैं तो उनकी गुलामी का दम भरता है। तुझसे कोई जाती, सिर्फ इतना बता तू इस वक्त मेरी तलवार के नीचे है, थोड़ी सी हरकत आएगी तेरी गर्दन कट जाएगी। तेरे महबूब इस वक्त मदीना पाक में, तो तू सोच सकता है कि तू मदीना पाक होता और तेरी तलवार के नीचे तेरे महबूब होते, मेरी तलवार के नीचे तेरे महबूब होते। हजरत जी वक्त आखिर है, लेकिन गैरत ईमानी देखो, इश्क देखो। हजरत अबू सुफियान को आगे से कहते हुए, अबू सुफियान तूने बहुत बड़ी बात कर दी। तू कहता है मैं मदीना और मेरे महबूब यहाँ, तूने बहुत बड़ी बात कर दी अबू सुफियान, और ये तो नामुमकिन है जब तक हमारी रगों में खून का आखिरी कतरा गर्दिश कर रहा है, ये नामुमकिन है। लेकिन सुन, तू ये बात कर रहा है, अरे मेरे महबूब मदीना में हो और आपके कदम मुबारक में कोई कांटा चुभ जाए, हम तो ये भी गवारा नहीं कर सकते। लिखा है कि अबू सुफियान बोले, फिर उन्होंने कहा है मैंने बड़े बड़े बादशाह देखे हैं लेकिन ऐसे चाहने वाले नहीं देखे, मैंने बड़े बड़े जनाब सिपा सलार देखे हैं, ऐसे चाहने वाले नहीं देखे जितनी मोहब्बत मोहम्मद के सहाबा मोहम्मद से करते हैं।
اقبال 100 سال پہلے رو کے کہتے ہیں نہ وہ عشق میں رہی گرمی، نہ وہ عشق میں رہی، نہ وہ حسن میں رہی شوق، نہ وہ غزنوی میں تڑپ رہی، نہ وہ خون میں زلف، کیونکہ امت اج کل کی کرن رہی ہے میری عمر مدینے دے ٹبیاں دی تصویر بنا دیا، امت مدینے دے ٹبیاں دی تصویر بنا دی پئی ہے، یورپ محبوب کے خاکے بنا رہا ہے، امت مدینے دے ٹبیاں دی تصویر بنان لگی ہے، وہاں پیشاب پینے والے ہمارے محبوب پہ بھونک رہے ہیں، امت جناب علیمہ نو پہ کہندی ہے تیریاں بکریاں نو پاواں گی میں چارہ، علیمہ مینوں نار رکھ لے۔ میں تو یہی کہہ کے بات ختم کروں گا، یا رب دل مسلم کو وہ زندہ تمنا دے۔ میں حضرت جی دونوں باتوں کے خلاف نہیں بھائی، وقت کی ضرورت ہے۔ حضرت جی بندہ گرمی وچ سویٹر تے چادر دیاں گلاں کرے تے سونا نہیں لگتا، حضرت جی گرمی وچ سویٹر تے چادر دیاں گلاں کردا بندہ سونا، میں باتوں کے خلاف نہیں، ضرورت نہیں اب ان باتوں کی۔ تو مدینے دیاں ٹبیاں دیاں تصویراں بنان ڈے ہیں، بیٹھ کے دیکھو کیا گیا، یورپ نے کارٹون بنا دیے، قرآن پاک کے ورقوں کو کھیڑ کے اس سے ٹائلٹ کر لیا انہوں نے۔ ہوش میں آؤ یار، تھوڑا سا آگے آؤ تھوڑا سا۔ میں یہی کہہ کے بات ختم کروں گا، یا رب دل مسلم کو وہ زندہ تمنا دے، جو قلب کو گرما دے، جو روح کو تڑپا دے، بھٹکے ہوئے آہو کو پھر سوئے حرم لے چل۔ اس نبوت کی سب سے لاڈلی شہزادی کا قصہ نہ سناؤ، غور کر دینے حضور ضرور سناؤ۔ آپ نے فرمایا چکی چلان دی وجہ نال حضرت فاطمہ دے ہتھاں تے گٹھے بن گئے سن، خوہ تو پانی آپ ہی بھر کے لیاندیاں سن، جس وجہ نال جسم مبارک تے مشک دیاں رسیاں دے نشان پے گئے سن، کار آپ ہی بھاری دیندیاں سن، پھیر دیاں سن، جس وجہ نال کپڑے خراب ہو جاندے ہیں۔ کہتے ہیں حضور دی بارگاہ چ غلام تے لونڈیاں ہے، میں کار آیا، میں آ کے کیا فاطمہ غنیمت ہے، جاؤ اپنے بابا کو غلام یا لونڈی مانگ لو، کام چسانی ہو جائے گی۔ حضرت سیدہ نے چادر اوڑی اپنے بابا دی بارگاہ چ، اللہ دے محبوب علیہ السلام دا دریائے رحمت جوش چ آپ اپنے غلاماں نوں عطا فرما رہے، اتھے کھلو کے نا شرم دی وجہ نہ منگے ہی نہیں گیا، حضور نے دیکھ لیا، اب واپس آ گئی۔ اگلے دن حضور نبی علیہ السلام تشریف، آپ نے فرمایا میری بیٹی فاطمہ کیویں آن ہویا، مفہوم میں سنان ڈیا۔ سیدہ خاموش رہی ہیں، حضرت مولا مشکل کشا کہندے نے میں بول پیا، میں عرض کی تھی محبوب خدا ذرا اپنی شہزادی دے ہاتھ تے ویکھو، چکی چلا چلا کے ہاتھ تے چنڈیاں بن گئی ہیں، آپ ہی مشک چ پانی پر کے لے آندی نے، جسم تے رسیاں دے نشان پے گئے نے، کار آپ ہی باری پھیر دی نے، جس وجہ نال کپڑے میلے ہو جاندے نے۔ آپ دی بارگاہ چ غلام تے لونڈیاں آئیاں سن، میں ہی کیا سی جا کے اپنے بابا کو غلام تے لونڈی مانگ لو تاکہ کام چ آسانی ہو جائے۔ اگو حضور نبی علیہ السلام فرماندے نے اے فاطمہ اللہ سے ڈرتی رہو، اے فاطمہ اللہ سے ڈرتی رہو، اور فرائض کی پابندی کے ساتھ ساتھ نا اپنے گھر کے کام خود ہی کرتی رہو، اور کیا میں تمہیں وہ چیز نہ دوں جو غلام اور لونڈی سے بھی بہتر ہو۔ سیدہ نے عرض کی تھی اللہ دے رسول ضرور۔ آپ نے فرمایا راتی جدو اپنے بستر تے آؤ نا 33 باری سبحان اللہ تے الحمدللہ تے 34 بار اللہ اکبر کہہ لیا کرو، غلاماں نال بہتر ہے آیا۔ اور قربان جاواں حضرت سیدہ دے فقر تے بھی آپ کو کی عرض کر دیے نے فاطمہ اللہ تے اللہ دے رسول تو راضی ہے، حضرت آیا ہے کتھے وے جی سبحان اللہ، دسو جی مینوں کتھے وے سبحان اللہ، نچنا ٹپنا ہی میں میرا سوال ہے تہاڈے سارے ہیں کتھے وے سبحان اللہ، ہاں سارے دن جی کنی واری تو سبحان اللہ آکھیا، تو سارے دن جی کنی واری الحمدللہ، اور دسو جیسے جڑے پاسے ٹر پے نچن ٹپن دا نام تسی دین رکھ لیا ہے، کتھے وے سبحان اللہ دسو میں۔ سیدہ کا کیا معمول تھا، ساری رات اللہ کے حضور قیام فرمایا کرتی، اور لکھا جب حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اذان فجر دیتے نا، ٹھیک ہے جی، تو پھر رو کے اللہ کی بارگاہ میں عرض کرتی ربا تیری رات ہی مک گئی، ربا تیری رات ہی مک گئی، کوئی رات تے دی بنا کے فاطمہ دا سجدہ ہی مکمل ہو جائے۔ آیا کتھے وے سجدہ جی بھائی، امام حسین نے کربلا میں قربانی دے کے سجدہ ہی تو بچایا تھا جی، کتھے وے سجدہ، امام حسین نے کربلا میں قربانی دے کے شریعت ہی تو بچائی تھی، کتھے وے شریعت، امام حسین نے کربلا میں قربانی دے کے دین ہی تو بچایا تھا جی، کدھر ہے دین جی، 2021 میں کھڑے، میں نہیں کو آپ کی خوشامد کرنے آیا، نہ مجھ سے ہوتی ہے، اور امام علی مقام کی محفل میں بیٹھا ہوں، نہ اللہ کبھی وہ وقت لائے کہ کرنی پڑے کسی کی،
میں آپ سے ایک سوال کرنے لگا ہوں، یہ بالکل آپ کے پاس گجرات ہے، بڑا معروف شعر ہے، قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد۔ بھائی سچ دسیو گجرات والے ہو، کدی تانوں گجرات دے بازار چ اج تک اسلام لبا ہے؟ لبا جی کدی؟ کسی ویاہ تے اسلام ویکھیا ہوئے؟ کسی مرنے تے اسلام ویکھیا ہوئے؟ کسی یونیورسٹی اسلام ویکھیا ہوئے؟ اپنے محلے ویکھیا ہوئے؟ بلکہ یہاں بہت زیادہ احباب اس طرح کے بیٹھے ہیں، میں کہوں گا پتر کدی شیشے سامنے کھلو کے ویکھی تینوں اپنے تے بھی اسلام نہیں لبنا کوئی بھی۔ کدھر ہے جی وہ اسلام پہ جس کے لیے امام علی مقام نے سب قربان کر دیا؟ میں حضرت آج بڑی بڑی دکانیں لگی ہیں اور ہر کوئی بندہ اپنی دکان چلانے کے لیے بڑے بڑے دلائل دے رہا ہے حضرت جی، لیکن میں اپنے بزرگوں کی بات کروں گا حضرت جی۔ میاں محمد بخش صاحب نے کمال ہی کیتا ہے جی، آپ کی فرماندے نے سیکھاں تے مکھن پکانا اور ڈاڈا اوکھا کمے، وہ بچے دے کے دین بچانا وہ سخی حسین دا کم ہے۔ لیکن سوال تو پھر وہی ہے نا جی، سوال تو پھر وہی ہے جی، وہ دین کدھر ہے جی جس کو امام علی مقام نے اپنا سارا کنبہ قربان کر کے بچایا تھا جی؟ کدھر ہے وہ دین جی؟ دسو جی کتھے ہے جی؟ آج ہمارا حال حضرت جی وہی ہے، نعرہ امام حسین کے یاریاں یزید سے۔ بھائی دیکھو تو صحیح نا، کیا بالکل میں نے غلط تو نہیں کہا؟ نعرہ امام حسین کے یاریاں یزید سے جی۔ ایتھے موبائل پھولے جان بڑے بڑے پہلوانا دے موبائل چ پتہ نہیں کی نکل آیا۔ بتاؤ جی کون سا گھر ہے جہاں ناچ گانا نہیں چل رہا؟ بتاؤ جی مجھے کون سا گھر ہے جی جس میں ناچ گانا نہیں چل رہا؟ نہیں پتر، پوری کوشش کرو، غلطی ہو جائے تو معافی مانگ لو۔ جب نعرہ امام حسین دا لایا تو ٹرنا بھی امام حسین پیچھے ہی ہے، جتھے غلطی ہوگی معافی مانگ لی، لیکن پتر ہے نہ کرو ہے کہ نعرہ امام علی مقام دے تے پیچھے یزید دے، نہ نماز پڑھنی، نہ قرآن کھولنا، نہ اللہ دا ذکر کرنا، نہ نبی علیہ السلام تے درود پڑھنا ہے۔ انہوں نے اپنی دکانیں چلانے کے لیے پتہ نہیں کیا کیا سٹوریاں سنائی ہیں۔ اور کیونکہ حضرت مزاج یہ ہے کہ جو جتنا زیادہ بے ادب ہے، جو جتنا زیادہ گستاخ ہے، پھر اس کے پیسے بھی زیادہ ہیں، اور پھر جو ہے نا وہ پھر اس لیے پھر یہ آئے دن صحابہ پہ بھونکتے ہیں حضرت۔ اللہ میں کہتا ہوں جو بھونک رہا ہے حضرت، کسی کے بھونکنے سے حضرت ان کی عزت میں کوئی کمی نہیں آئے گی، کیونکہ دیکھو نا ان کی تعریف تو اللہ کر رہا ہے، جس کی تعریف اللہ کرے تو کسی بندے کا بھونکنا ان پہ کیا اثر کرے گا؟ اور قرآن کیا کہہ رہا ہے صحابہ کے لیے؟ محمد الرسول اللہ۔ قرآن صحابہ کی تعریف کر رہا ہے۔ والذین معه اشداء علی الکفار رحماء بینہم۔ ان کی تعریف تو اللہ کر رہا ہے، کتیا تو کیا پوکے گا ان پہ؟ قرآن تعریف کر رہا ہے، قرآن رضی اللہ عنہم، قرآن کہہ رہا ہے صحابہ سے رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ۔ محبوب میں نے تو راضی ہے، نکو تسی میرے تو راضی ہو جاؤ۔ کسی کتے کا بھونکنا ان پہ کیا اثر چھوڑے گا؟ ان کی تعریف تو پتر قرآن کر رہا ہے، ان کی تعریف قرآن کر رہا ہے۔ جو ان پہ بھونک رہا ہے وہ اپنی آگ میں اضافہ کر رہا ہے، وہ اپنی آگ میں اضافہ کر رہا ہے۔ کسی کے بھونکنے سے حضرت ابو بکر کو کوئی نقصان، وہ اپنا نقصان، ہاں تکلیف ہمیں بڑی ہوتی ہے، تکلیف ہمیں بڑی ہوتی ہے، کیونکہ نبی علیہ السلام نے فرمایا میں نے سب کا حق ادا کر دیا، ابو بکر کا حق اللہ ادا کرے گا۔ تکلیف ہمیں بڑی ہوتی ہے کہ یہ کیا کر رہے ہیں، جس نے اپنا سارا کچھ قربان کر دیا نبی پاک علیہ السلام، یہ کیا بونک رہے ہیں، یہ ان کے لیے کیا سٹوریاں سنا رہے ہیں، کھا گیا تو یہ کر گیا۔ اور بھائی اگر اتنی بھوک تھی کھانے کی تو لا کے سارا کچھ پیش کیوں کر دیا؟ اگر اتنی بھوک تھی تو لا کے پیش کیوں کر دیا سارا کچھ؟
क्यों लाके सब कुछ आपके कदमों में रख दिया? इसलिए पुत्र बड़ी एहतियात, अपना ईमान, अपना अकीदा बचा के रखना। आले सुन्नत सच्चा तो सुच्चा अकीदा, सच्चा और सुच्चा अकीदा। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा इत्तदाल का मजहब है। हम अहले बैत मवद्दत नहीं, मोहब्बत नहीं, मवद्दत है। सहाबा अलैहिम रिदवान, मोहब्बत, अदब। बड़ा पुत्र चुप कर, जब बात उनकी आए तो ये बड़ी बढ़िया जो है ना वो चल रही हैं। जो जितना बड़ा भोंका है वो उसको लोग उतना ज़्यादा बुलाते हैं, उसका रेट भी ज़्यादा है कि ये ज़रा सहाबा पे अच्छा भोंक लेता है। उसका फिर रेट भी ज़्यादा है कि ये सहाबा पे ज़रा अच्छा भोंकता है, वो फिर उसका रेट भी ज़्यादा है। तो कुर्बान जाऊँ जी, मैं इतना ही बस कहूँगा, रहेगा यूं ही उनका चर्चा रहेगा। जितना मर्जी भौंक लें, जब कुरान पढ़ा जाएगा उनका जिक्र होगा। जब कुरान पढ़ा जाएगा उनका जिक्र होगा। तो हजरत सैयदा अस्मा सैयदा कायनात की खिदमत में ही रहती। अब जरा सुनना हजरत, सब हमने छोड़ दिया, सिर्फ सबील और लंगर करके हमने कहा वो सुनना जरा हजरत। अब ज़ाहिर है सैयदा पाक को भी पता था कि विसाल का वक्त करीब। अक्सर हजरत अस्मा से कहा करती, ऐ अस्मा, फिक्र ये है कि जब इंतकाल हो जाएगा और मेरा जनाजा उठेगा तो ज़ाहिर है चारपाई पे लेके जाएंगे ना, तो एक चादर ही होगी ना जिस्म पे। ये फिक्र खाई जा रही है कि जब मेरा जनाजा उठेगा चादर होगी लेकिन जिस्म की हैयत जाहिर होगी, ये फिक्र खा रही है। अल्लाह तुझे मुझे जिंदा होने के बावजूद ये होश नहीं, तेरी मेरी बेटी को, बीवी को, कि अल्लाह ने मना किया है कि तेरा जिस्म कोई ना देखे। अल्लाह पहले बता दिया कि वक्त आएगा औरतें कपड़े पहन के नंगी हो जाएंगी। लेकिन अदर जी अगर कसूर उन कहना तो कसूर ताड़ा भी बड़ा है। वो अकबर इलाहाबादी ने लिखा था ना, अकबर कह आई नजर चंद बेपर्दा मुझको बीबियां। अल्लाह वो कहता चंद अज अकबर हुंदा मैं उधर शेखूपुरे बाजार लै जाता, बेचारा मारी जाता भावे। कहता आई नजर चंद बेपर्दा मुझको बीबियां, अकबर जमीन में गैरत कौमी से गड़ गया। कहता मैं कभी मारे शर्म दे जमीन चू गड़ गया, यार ये क्या हो गया। आई नजर चंद बेपर्दा मुझको बीबियां, अकबर गैरत कौमी से जमीन में गड़ गया। मैंने पूछा हो बीबियों तुम्हारा पर्दा किधर गया? कहने लगी अक्ल पे मर्दों के पड़ गया है। जो कभी हजरत उनकी जिस्म छुपाया करता था पर्दा, आजकल हजरत वो हमारी अक्लों पे पड़ गया हुआ है। और इस हाल और अंदाज में हमने अपनी बहनों बेटियों को मोटरसाइकिल पे बिठाया होता है कि वो सैयदा क्या फरमा रही हैं, इंतकाल हो जाएगा, मेरा जनाजा उठेगा, चारपाई होगी, अल्लाह ऊपर कपड़ा होगा, लेकिन फिर भी जिस्म की हैयत जाहिर होती है नहीं। आपने अक्सर जनाजे देखे हैं, सैयदा को ये फिक्र है। अल्लाह कुर्बान सैयदा के उस पाक तकवे पे भी है। अल्लाह आपके उस तकवे के तुफैल हमारी बेटियों पे भी रहम कर दे देते हैं। अब वो लिखा है हजरत अस्मा ने ना एक बड़ाई से मशवरा किया और उन्होंने ना आपके लिए एक डोली टाइप बनवाई। अरबी में तो नाम कुछ और है, अगर उर्दू में लाएं तो डोली होगी। वो डोली लाई लाके पेश की। अर्ज करती हैं अल्लाह आपको लंबी जिंदगी दे, लेकिन जब आपका विसाल होगा ना तो हम आपकी खाली चारपाई पे नहीं उठाएंगे, बल्कि आपकी चारपाई को इस डोली में रख के लेके जाएंगे ताकि कोई देख। लेकिन इसके बावजूद भी सुनो जरा, फरमाने लगी ठीक हो गया, डोली आ गई, अब किसी के सामने कुछ जाहिर नहीं होगा, लेकिन डोली भी जब उठाना तो इसको भी दिन को ना उठाना, क्योंकि डोली देख के भी लोगों के दिल में ख्याल तो आएगा ना कि डोली के नीचे फातिमा है। मेरा जनाजा रात के अंधेरे में उठाना ताकि डोली भी कोई ना देखे।
نعرہ حیدری تاجدار ختم نبوت زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ اور سب نبی فقتلوہ